तोशा खाना 1 का रेफरेंस का केस था, जहां से सारे तोशा खाना 2, तोशा खाना 3, इमरान खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन, उनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल केसेस जहां से शुरू हुए थे, जिसको मैं कहता हूं कि ओरिजिनल सिन थी, जो बेसिक गुनाह किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस ऑर्डर को पास करके, उसकी आज समाअत हुई। आपको याद होगा, थोड़ी सी बैकग्राउंड बता दूं इस केस की, कि स्पीकर थे नेशनल असम्बली के, उन्होंने एक रेफरेंस फ़ाइल की इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजा कि आप उनको आर्टिकल 62(1)(f) के तहत डिस्क्वालीफाई कर दें, क्योंकि वो सादिक और अमीन नहीं हैं। उन्होंने तोशा खाना के जो उनको तोहफ़े थे वो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में ज़ाहिर नहीं किए और आप उनको डिस्क्वालीफाई कर दें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास जब ये केस आया तो उन्होंने कोई बात नहीं सुनी और इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई कर दिया और साथ ही उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी मुख्तलिफ़ अदारों ने उस ऑर्डर की वजह से। नैब ने भी 2 रेफरेंसेस फ़ाइल कर दिए, स्पेशल कोर्ट ने भी तोशा खाना की कार्रवाई शुरू करके सज़ा दे दी। तो वो सारा जो कुछ शुरू हुआ तोशा खाना जिसको हम कहते हैं केसेस, वो इस ऑर्डर की वजह से शुरू हुए थे। आज जब समाअत हुई तो मैंने सबसे पहले बहस में ये सबमिशन की कि कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास सिर्फ़ 120 दिन होते हैं कि वो कोई कार्रवाई कर सके स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ के बारे में। ये स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ में सब कुछ जो था, इमरान खान साहब ने 2018 में सब कुछ बाकायदा तौर पे दर्ज करके फ़ाइल किया था और 2022 में जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये चीज़ को दोबारा खोलना शुरू किया, जबकि कानून कहता है कि सिर्फ़ 120 दिन थे जिसमें ये करना था और 120 दिन के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो ये कार्रवाई कर सके। तो पहला तो पॉइंट ये था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये रेफरेंस को जो 120 दिन के बाद चलाया, ये आइन और कानून के ख़िलाफ़ वर्जी थी। दूसरी बात ये थी कि आर्टिकल 62(1)(f) जो है वो ये कहता है कि अगर कोई अदालत जो है वो किसी को डिक्लेयर कर दे, वो फ़ैसला कर दे कि वो सादिक और अमीन नहीं है, तो फिर वो डिस्क्वालीफाई होते हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ऐसा कोई ऑर्डर नहीं था, वो ये कार्रवाई नहीं कर सकते थे। तीसरी चीज़, सेक्शन 147 एक इलेक्शन एक्ट का है, उसके तहत डिस्क्वालीफाई किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को। तो सेक्शन 147 और पूरे इलेक्शन एक्ट में डिस्क्वालिफिकेशन करने की ताकत भी नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास। तो अभी ये तीनों पॉइंट्स मैंने अदालत के सामने पेश किए थे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला बिल्कुल गैर आइनी और गैर कानूनी है, क्योंकि उनके पास कोई ऐसा इख्तियार ही नहीं कि वो किसी को डिस्क्वालीफाई करें। 120 दिन के बाद वो फंक्टस ऑफिशो हो जाते हैं, उनके पास कोई जुरिस्डिक्शन या ताकत नहीं रहती फ़ैसले करने की। और 62(1)(f) जो है आर्टिकल, वो वैसे भी उसमें किसी अदालत ने पहले फ़ैसला किया हो तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डिस्क्वालीफाई कर सकती है। अभी ये 3 नुकात मैंने पेश किए थे अदालत में, तो टाइम ख़त्म हो गया और अब अदालत बाकी समाअत और बाकी बहस बाद में सुनेगी। इंशाअल्लाह ताला इन केसेस में जो रिट्स हैं, इसमें जो फ़ैसला होगा वो जल्द आएगा और इंसाफ के तकाज़े पूरे करते हुए आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक आएगा। तोशा खाना 1 का रेफरेंस का केस था, जहां से सारे तोशा खाना 2, तोशा खाना 3, इमरान खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन, उनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल केसेस जहां से शुरू हुए थे, जिसको मैं कहता हूं कि ओरिजिनल सिन थी, जो बेसिक गुनाह किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस ऑर्डर को पास करके, उसकी आज समाअत हुई। आपको याद होगा, थोड़ी सी बैकग्राउंड बता दूं इस केस की, कि स्पीकर थे नेशनल असम्बली के, उन्होंने एक रेफरेंस फ़ाइल की इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजा कि आप उनको आर्टिकल 62(1)(f) के तहत डिस्क्वालीफाई कर दें, क्योंकि वो सादिक और अमीन नहीं हैं। उन्होंने तोशा खाना के जो उनको तोहफ़े थे वो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में
ظاہر نہیں کیے، اپنی اسٹیٹمنٹ میں ظاہر نہیں کیے اور آپ ان کو ڈسکوالیفائی کر دیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جب یہ کیس آیا تو انہوں نے کوئی بات نہیں سنی اور عمران خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کر دیا اور ساتھ ہی ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی مختلف اداروں نے اس آرڈر کی وجہ سے۔ نیب نے بھی 2 ریفرنسز فائل کر دیے، اسپیشل کورٹ نے بھی توشہ خانہ کی کارروائی شروع کر کے سزا دے دی۔ تو وہ سارا جو کچھ شروع ہوا توشہ خانہ جس کو ہم کہتے ہیں کیسز، وہ اس آرڈر کی وجہ سے شروع ہوئے تھے۔ آج جب سماعت ہوئی تو میں نے سب سے پہلے بحث میں یہ سبمیشن کی کہ قانون کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس صرف 120 دن ہوتے ہیں کہ وہ کوئی کارروائی کر سکے اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس اینڈ لائبلٹیز کے بارے میں۔ یہ اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس اینڈ لائبلٹیز میں سب کچھ جو تھا عمران خان صاحب نے 2018 میں سب کچھ باقاعدہ طور پہ درج کر کے فائل کیا تھا اور 2022 میں جا کے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ چیز کو دوبارہ کھولنا شروع کیا، جبکہ قانون کہتا ہے کہ صرف 120 دن تھے جس میں یہ کرنا تھا اور 120 دن کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ یہ کارروائی کر سکے۔ تو پہلا تو پوائنٹ یہ تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ ریفرنس کو جو 120 دن کے بعد چلایا، یہ آئین اور قانون کے خلاف ورزی تھی۔ دوسری بات یہ تھی کہ آرٹیکل 62(1)(f) جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی کورٹ، کوئی عدالت جو ہے وہ کسی کو ڈکلیئر کر دے، وہ فیصلہ کر دے کہ وہ صادق اور امین نہیں ہے، تو پھر وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ایسا کوئی آرڈر نہیں تھا، وہ یہ کارروائی نہیں کر سکتے تھے۔ تیسری چیز، سیکشن 147 ایک الیکشن ایکٹ کا ہے، اس کے تحت ڈسکوالیفائی کیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان صاحب کو۔ تو سیکشن 147 اور پورے الیکشن ایکٹ میں ڈسکوالیفیکیشن کرنے کی طاقت بھی نہیں ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس۔ تو ابھی یہ تینوں پوائنٹس میں نے عدالت کے سامنے پیش کیے تھے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسا اختیار ہی نہیں کہ وہ کسی کو ڈسکوالیفائی کریں۔ 120 دن کے بعد وہ فنکٹس آفیشو ہو جاتے ہیں، ان کے پاس کوئی جورسڈکشن یا طاقت نہیں رہتی فیصلے کرنے کی۔ اور 62(1)(f) جو ہے آرٹیکل، وہ ویسے بھی اس میں کسی عدالت نے پہلے فیصلہ کیا ہو تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈسکوالیفائی کر سکتی ہے۔ ابھی یہ 3 نکات میں نے پیش کیے تھے عدالت میں، تو ٹائم ختم ہو گیا اور اب عدالت باقی سماعت اور باقی بحث بعد میں سنے گی۔ انشاءاللہ تعالی ان کیس میں، یہ کیسز میں جو رٹس ہیں، اس میں جو فیصلہ ہوگا وہ جلد آئے گا اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق آئے گا۔